अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चैनल रद्द अमल 786 से हाजिर खिदमत है यूसुफ गुल शेख। आज हमें बात करनी सलमान रुश्दी के मतलब। सलमान रुश्दी एक मुतनाज़ मुसन्निफ़ है। 1998 और 1999 के दौरान उसने एक किताब लिखी, शैतानिक वर्सेस यानी शैतानी आयात के नाम से। वो इंतहाई मुतनाज़ किताब थी और ये इंडिया में पब्लिश हुई। उसको लेके आलम इस्लाम के अंदर बहुत ज़्यादा गम व गुस्सा फैला। इंडिया के उलमा कराम ने इसके ऊपर फतवे दिए इसके कत्ल के। वहाँ की गवर्नमेंट जो राजीव गांधी की थी उसने इसके ऊपर बैन लगाया। 10 साल इस शख्स ने जो है ना रूपोशी की ज़िंदगी गुजारी। इस वक्त इसकी उम्र 75 साल है। कुरानी आयात को इसने शैतानी आयात के नाम से एक नावल लिखा, जिसके अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर भी इसने काफ़ी गुस्ताखियाँ की। अहले इस्लाम और आलम इस्लाम के अंदर तो जो ये इसको नंबर 1 दुश्मन डिक्लेयर किया गया और उलमा के फतवे के मुताबिक इसको जो है ना दायरा इस्लाम से खारिज कर दिया गया। ईरान के जो मजहबी रहनुमा आयतुल्लाह ख़मैनी उस दौर में उन्होंने इसके मुतल्लिक़ कत्ल का फतवा जारी किया और इसके सर की कीमत $3 मिलियन जो है ना वो रखी गई। ये शख्स इंडिया में पैदा हुआ मुस्लिम घराने के अंदर, लेकिन बाद में ये इस्लाम से दूर होता चला गया और अगेंस्ट इस्लाम जो है ना ये बातें करता रहा। रूपोशी की ज़िंदगी इसने गुजारी, लेकिन मगरब ने इसको कई अवार्ड दिए अच्छे मुसन्नफ़ होने की वजह से। उनकी नज़र में ये अच्छा मुसन्नफ़ था। अब 33 साल इस वाक़े को गुजर गए और 3 या 4 दिन पहले न्यूयॉर्क के अंदर किसी हाल में एक इवेंट था जहाँ इसने कोई लेक्चर वगैरह देना था। तो एक 24 साला नौजवान जिसका नाम हादी मुतार है, ये अमेरिका में ही पैदा हुआ, कैलिफोर्निया के अंदर, और न्यू जर्सी में ये इसकी रिहायशी आईटी कार्ड वगैरह इसका मिल गया है। तो ये शख्स, ये जो नौजवान था, इसका कहना ये मुबैना तौर पे कि मैं 3 साल से इसके पीछे लगा हुआ था और आज मुझे मौका मिल गया। इसके पास कोई हाल में दाखिल होने का पास था। तो अभी ये प्रोग्राम शुरू नहीं हुआ था, ये स्टेज पे पहुंचा तो वो बड़ी तेज़ी से स्टेज की तरफ लपका। उसने जाके सलमान रुश्दी को गिराया। गिराने के बाद तकरीबन 20 सेकंड तक खंजरों के वार करता रहा। इसने इसको इतना ज़ख्मी कर दिया कि अभी इसको हेलीकॉप्टर एयर एम्बुलेंस के ज़रिए इसको लेके इन्होंने हॉस्पिटल में वेंटिलेटर पे रखा हुआ है। इसकी एक आंख भी ज़ाया हो चुकी है। कंधे की जो नसें हैं वो कट गई हैं सारी, वो कंधा नकारा हो गया है, बोल नहीं सकता, ये बोलने की कुव्वत भी नहीं है। इसका जो लीवर है वो डैमेज हो गया है। इसके अलावा सीने पे वार किए हैं, गर्दन पे वार किए हैं। उसने अपनी तरफ से इसको जो है ना वासिले जहन्नम करने की पूरी उसने कार्रवाई की है। अब ये जो नौजवान है हादी मुतार, इसके मुतालिक मैं बताने से पहले आपको ये बता दूं कि हमारी जो नई नस्ल है शायद वो नहीं जानती कि सलमान रुश्दी कौन था। तो मैंने ज़रूरी समझा कि मैं आपको बता दूं कि 1989 में इस शख्स ने किताब लिखी है। इंडिया का रहने वाला था, गुस्ताख था और आलम इस्लाम का ये नंबर 1 दुश्मन और गुस्ताख डिक्लेयर था। मगरब इसको जो ना हाई सिक्योरिटी दे रहा था। मुख्तलिफ़ ममालिक में इसके जो किताब है उसके तर्जमे हुए। जो तर्जमे करने वाले या तो कत्ल कर दिए गए या ज़ख्मी कर दिए गए, लेकिन ये बंदा बचता रहा हाई सिक्योरिटी की वजह से। तो ये इसका आपको तारफ़ दे दिया और इसकी ने जो हरकत की थी वो भी मैंने आपको बता दी। अब वो जो लड़का हादी मुतार है उसका मैंने आपको बता दिया कि ये अमेरिका में पैदा हुआ, वहीं पला बड़ा, वहीं उसने तालीम हासिल की और उसने इसको हमला करके तकरीबन जो है ना करीबुल मर्ग इसको कर दिया है। और ये भी मैंने बता दिया कि आयतुल्लाह ख़मैनी ने इसके ऊपर जो है ना कितना इनाम रखा हुआ था। इसके अलावा पूरे आलम इस्लाम से भी इसके ऊपर जो है ना कुफ्र के फतवे
اور اس کے خون کو جائز قرار دیا گیا تھا. اس کے اوپر کافی فتوے تھے. اب پولیس نے اس کو جب پکڑنے کے بعد اس کے گھر کی تلاشی لی گئی. وہاں سے جو اس کا موبائل ملا اس کے اندر ایرانی کمانڈر جو حال میں ہی شہید ہوئے ہیں، جنرل کمانڈر قاسم سلیمانی، ان سے یہ متاثر تھا. شیعہ علماء کرام کی تقاریر سے یہ متاثر تھا. اور مبینہ طور پہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کے آباء و اجداد جو ہیں وہ لبنان سے تعلق رکھتے ہیں، اور لبنان کے اندر بھی ایران کا کتنا اثر و رسوخ ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. یہ بچہ ان چیزوں سے متاثر تھا. اب امریکن جو پولیس ہے اور امریکن جو ادارے ہیں وہ سارے اس چیز پہ ہیں کہ اس جو فتوے کو دیے ہوئے اور اس بک کو لکھے ہوئے 33 سال گزر گئے. 33 سال جب یہ لڑکا، آج اس کی 24 سال عمر ہے، یہ پیدا بھی نہیں ہوا تھا، تو اس کے باوجود بھی مسلمانوں کے اندر یہ جذبات رہتے ہیں. کیا یہ اس کا ذاتی عمل ہے یا اس کے پیچھے کوئی قوت ہے، کوئی طاقت ہے؟ ایران کی طرف ان کا زیادہ جا رہا ہے شک، جبکہ ایران نے اپنا آفیشیل سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ اس کو مارنے یا مروانے کے اندر یا اس پہ اٹیک کروانے پہ ہمارا کوئی کسی قسم کا ہاتھ نہیں ہے، جبکہ یہ خود اپنے اس کے ساتھ جو ہوا اس کا یہ خود ذمہ دار ہے. اور یہ پتہ ہونا چاہیے کہ دنیا کے اندر 1.5 ارب مسلمان رہتے ہیں، اور اظہار آزادی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی کے ایمان کو جو ہے نا اس کا جو ہے نا مذاق اڑایا جائے یا اس کے متعلق جو ہے نا توہین آمیز کلمات جو ہے نا وہ ادا کیے جائیں. تو یہ اظہار آزادی نہیں ہے، یہ کسی کے ایمان کا حصہ ہوتا ہے. کسی بھی مذہب کے اندر اس کے ایمان کا حصہ ہوتا ہے، جس کو حال ہی میں UN میں پاس بھی کر دیا گیا ہے. اس چیز کو اسلاموفوبیا کے نام سے آپ نے سنا ہوگا. تو مسلمان کے ایمان کے ساتھ کھیلنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. ہم لوگ 1.5 ارب کے قریب مسلمان اس دنیا میں ہیں. ہم تو کسی کے مذہب کے اوپر اتنا خطرناک قسم کے سٹیٹمنٹ نہیں دیتے. اب اس کے اوپر برطانیہ کے وزیر اعظم، فرانس کے وزیر اعظم اور یہ اظہار آزادی والے جو دوسری کمیونٹی ہے وہ اس کے اوپر تشویش کا اظہار کر رہی ہے، لیکن اسلامی دنیا کے اندر مسرت اور خوشیوں کا اظہار کیا جا رہا ہے. تو دوستو یہ تھی ابتدائی معلومات جو میں نے آپ کو بتا دی، کیونکہ ان قریب آپ دیکھیں گے کہ سوشل میڈیا ان چیزوں سے بھر جائے گا. تو میرے ویورز کے لیے میں نے مناسب سمجھا کہ میں ان کے ذہن کو یہ کم سے کم بنیادی معلومات بتا دوں تاکہ بات سمجھنے میں ان کو آسانی ہو. اسی چیز کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اسی بات کے ساتھ. اور اگر آپ چاہتے ہیں میری آواز آپ تک پہنچتی رہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور میری رہنمائی کے لیے کمنٹس بھی کر دیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.